बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 11 जनवरी 2024 बरोज़ जुमेरात 29 जमादी सानी बमुताबिक 1445 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के हरबा बदलती हुई सूरत हाल, बदलती हुई खबरों पर नजर रखने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब में मुनफरद इकामे के लिए 5 नई कैटेगरीज मुतारिफ करवाने का फैसला। मुनफरद इकामा मरकज़ के सरबराह डॉक्टर माजिद बिन अब्दुल्ला अल कस्बी ने कहा कि मुनफरद इकामे की 5 नई कैटेगरीज मुतारिफ कराई जा रही हैं। सबक वेबसाइट के मुताबिक उन्होंने कहा कि वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान के विजन और मुल्क को आलमी तवज्जो का मरकज़ बनाने के लिए नई कैटेगरीज मुतारिफ कराई जा रही हैं। उन्होंने कहा 5 नई कैटेगरीज में पहली गैर मामूली कारकर्दगी के हामिल लोगों के लिए होगी जो इदारती, सेहत, इल्मी या तहकीकी शोबों में गैर मामूली कारकर्दगी दिखाने के काबिल होंगे। दूसरी कैटेगरी हुनरमंदी की बिना पर होगी। इसमें जो सकाफत, खेल या किसी भी शोबे में गैर मामूली हुनरमंदी दिखाने के काबिल होंगे। तीसरी कैटेगरी इन्वेस्टर्स के लिए होगी। चौथी तजारती और पाँचवीं गैर मनकूला जायदाद की मलकियत के लिए होगी। उन्होंने कहा मुनफरद इकामा के हामिल लोगों को सऊदी अरब में रहाइश और काम करने के अलावा दीगर कई सहूलतें भी हासिल होंगी। रियाज में ट्रक के पिछले हिस्से से लटक कर सफ़र खातून की वीडियो वायरल। सऊदी दारकूमत रियाद में ट्रक के पिछले हिस्से से लटक कर सफ़र करने वाली खातून की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल है। लोग इस पर हैरत का इजहार कर रहे हैं। अल अरेबिया नेट के मुताबिक वीडियो में देखा जा सकता है कि खातून शहर के मरकजी तजारती इलाके में गाड़ियों के तेज़ रफ्तार ट्रैक से गुजरने वाले ट्रक के जो पिछले हिस्से के दरवाजे को पकड़े हुए खड़ी है। ट्रक ड्राइवर ने एक पेडेस्ट्रियन ब्रिज पर गाड़ी रोकी तो खातून तेज़ी से उतर कर अपनी मंजिल की जानिब रवाना हो गई। सोशल मीडिया पर एक खातून का कहना है कि ट्रक के पिछले हिस्से के दरवाजे को पकड़ कर सफ़र करने वाली खातून का ताल्लुक इंडोनेशिया से है। और एक और सारिफ का कहना है खुदा न खास्ता इसका अगर हाथ फिसल जाता और वो गिरती तो तबाहकुन हादसा हो सकता था। जो कुछ किया वो तहजीब के मुनाफी है। सऊदी वज़ीर हज ने हरमैन शरफैन पवेलियन का दौरा किया। सऊदी वज़ीर हज और उम्रा डॉक्टर तौफीक अल रबिया ने जद्दा में हज खिदमात की नुमाइश में हरमैन शरफैन पवेलियन का दौरा किया है। सरकारी खबरसां एजेंसी SPA के मुताबिक डॉक्टर तौफीक अल रबिया मस्जिद हरम और मस्जिद नबी के निगरान आला इदारे के सरबराह भी हैं। उन्हें पवेलियन में ज़ायरीन को फराहम किए जाने वाला आगे लिटरेचर वो भी दिखाया गया। सऊदी अरब की जानब से ज़ियाफ़ुर रहमान को फराहम की जाने वाली अहम खिदमात के बारे में भी ब्रीफिंग दी गई। जद्दा के सुपर डोम में हज और उम्रा ज़ियारत कॉन्फ्रेंस और नुमाइश के ज़रिए सरमायाकारों को मौका दिया जा रहा है कि वो ज़ायरीन के हवाले से अपनी खिदमात मुतारिफ करवाएँ। नुमाइश में रहाइश, ट्रांसपोर्ट, ग़िज़ाई अशिया समेत मुख्तलिफ ज़रूरियात पेश करने वाली कंपनियों और इदारों ने स्टॉल्स लगाए हुए हैं। अरब मुआशरे में ऊँटों के साथ इज़्ज़त का लामहदूद रिश्ता। दुनिया के इस खित्ते के वसी सहराओं में अरब बाशिंदों और ऊँटों के दरमियान रिश्ता भरोसे, इज़्ज़त और मोहब्बत की ऐसी दास्तानें रकम करता है जो कदीम दौर की याद दिलाती हैं। अरब न्यूज़ के मुताबिक सहराई बाशिंदे, जिन्हें इलाकाई ज़बान में बदू कहा जाता है, जब रिज़्क़ की तलाश में बंजर खित्तों का रुख करते हैं तो उन्हें शानदार मखलूक जिसे ऊँट कहते हैं उससे बड़ी हद तक तसल्ली बख्श मदद मिलती है। ऊँटों ने अनगिनत मौक़े और सफ़र के दौरान सहराई बाशिंदों का वज़न उठाया। इसके अलावा ऊँट की अहमियत हर दौर की सरकर्दा शख्सियात को तोहफे देने की अजीम दास्तानें भी उसमें हैं। सऊदी सोसाइटी फॉर केमिकल स्टडीज़ के चेयरमैन डॉक्टर मोहम्मद अल उतैबी कहते हैं कि अरबों और इन जानवरों के दरमियान गहरा ताल्लुक है। उन्होंने पैगम्बर इस्लाम की मारूफ सवारी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी अल-किस्वा के बारे में बयान करते हुए बताया कि हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी के बाद कि ये दूसरा सबसे मशहूर जानवर समझा जाता है जो अरबों और मुसलमानों के लिए अजीम शनाख्त के साथ यादों में नक्श है। निजी इदारे मदद पोर्टल के ज़रिए मुलाजमीन की तनख्वाहें बर वक्त बैंकों में जमा करवाने के पाबंद हैं। सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत के मुताबिक तमाम प्राइवेट इदारे मदद पोर्टल के ज़रिए मुलाजमीन की तनख्वाह बर वक्त बैंकों में जमा कराने वाले निज़ाम की पाबंदी करें। उन्होंने प्राइवेट इदारों को जिन्होंने मुलाजमीन की तनख्वाहें बर वक्त बैंकों में जमा कराने के निज़ाम की पाबंदी नहीं की, उन्हें खबरदार किया कि खिलाफ वर्जी पर उन्हें मुकर्रर सज़ाओं का सामना करना पड़ेगा। वज़ारत अफरादी क़ुव्वत की जानब से इस प्रोग्राम को तहफ़्फ़ुज़ अजूर का नाम दिया गया है, जिसके मैनी महनतानी के होते हैं। वज़ारत अफरादी क़ुव्वत ने प्राइवेट सेक्टर के तमाम मुलाजमीन की तनख्वाहों की बर वक्त और मुनज़्ज़म तरीके से अदायगी के लिए तहफ़्फ़ुज़ अजूर निज़ाम मुतारिफ़ करवाया है। इसके तहत कंपनी की ज़िम्मेदारी है कि वो अपने मुलाज़िम की तनख्वाह मुकर्रर वक्त पर उसके बैंक अकाउंट में जमा करवाए।
سعودی عرب نے کان کنی کے شعبے کے لیے $182 ملین مخصوص کر دیا ہے۔ سعودی عرب ملک میں کان کنی کے منصوبے کے لیے $182 ملین کی رقم مخصوص کی گئی ہے۔ یہ بات سعودی وزیر صنعت اور معدنی وسائل نے بتائی۔ وزیر صنعت اور معدنی وسائل بندر الخرائش نے ایک تقریب سے خطاب میں کہا کہ ہم اگلے چند سالوں میں $20 ارب کے معاہدوں پر دستخط کرنے والے ہیں۔ ان میں R&D ٹیکنالوجی کو ترقی دینے کے منصوبوں سمیت کئی دیگر منصوبے شامل ہوں گے۔ سعودی عرب میں ایک نیا ریکارڈ 2023 میں $5.2 بلین جو ہے اس کی سرمایہ کاری کا حجم۔ مشرق وسطیٰ اور شمالی افریقہ کے خطے میں وینچر انویسٹمنٹ کے بارے میں ایک رپورٹ میں بتایا گیا کہ سعودی عرب 2023 میں وینچر انویسٹمنٹ کے لحاظ سے سب سے زیادہ مالیت کے ساتھ خطے میں اپنے اہم منصوبوں میں سب سے سر فہرست ہے، جس نے ریکارڈ رقم کی سرمایہ کاری دیکھی ہے۔ سعودی ابھرتی ہوئی کمپنیوں میں $5.2 بلین علاقائی اور عالمی سطح پر وینچر سرمایہ کاری میں کمی کے جو باوجود 2022 کے مقابلے میں 33% شرح نمو حاصل کی ہے۔ دنیا بھر میں فٹ بال کے کروڑوں شائقین اس ہفتے ریاض کا رخ کر رہے ہیں، خاص طور پر 10 جنوری سے 14 جنوری تک ہسپانوی سپر کپ کی میزبانی کی وجہ سے، جسے دنیا کا سب سے مہنگا اور دلچسپ سمجھا جاتا ہے، جس میں 4 ٹیمیں موجود ہیں، جس میں بارسلونا ہسپانوی لیگ چیمپئن رائل میڈرڈ اور ہسپانوی کنگز چیمپئن اوساسانو اور ایتلیٹیکو بھی میڈرڈ اور 3 میچز ہوں گے اور فاتح ٹیموں کے درمیان 14 جنوری کو فائنل کھیلا جائے گا۔ ایک بڑا ہجوم جو ہے وہ ریاض کی طرف اس وقت رخ کر رہا ہے پوری دنیا سے، جبکہ دارالحکومت ریاض میں ہوٹلوں کی پوزیشن میں بھی اضافہ ہوا ہے۔ اندرون اور بیرون ملک سے ہزاروں شائقین کی آمد کی وجہ سے ہوٹلوں کی قیمتوں میں بھی خاص طور پر دارالحکومت کے وسط میں 30% سے زیادہ اضافہ ہوا، خاص طور پر 5 اسٹار ہوٹلز کے علاوہ سپر کپ کے وقت منعقد ہونے والے سعودی عرب میں دوسرے سیمسٹر کی چھٹیوں کی وجہ سے بھی۔ یہ ریاض کے سیاحتی مقامات اور ان دنوں جاری تقریبات سے لطف اندوز ہونے کے علاوہ سعودی مہمان نوازی اور سعودی عرب کے معروف پراتفاق استقبال کی وجہ سے ہے۔ نیوم کے بورڈ آف ڈائریکٹرز نے پہاڑوں کے درمیان واقع اپنی جدید ترین لگژری منزل ایکویلیم کا اعلان کر دیا، جو مستقبل کے طرز زندگی سے متاثر ہو کر ایک کمیونٹی تشکیل دے گا، بشمول رہائشی اور ہوٹل کے یونٹس اور کئی دوسری سہولیات، اور جدید ترین تعمیراتی ڈیزائنوں کی مدد سے غیر معمولی تجربات جو ہیں وہ یہاں پر پیش ہوں گے۔ ایکویلیم جو ہے وہ خلیج عقبہ کے ساحل پر واقع ہے۔ اس کے ارد گرد دلکش پہاڑی سلسلے کے اندر، جس کی اونچائی 450 میٹر ہے، ارد گرد کے قدرتی ماحول کے ساتھ جو ایک زندگی ہے خوبصورت اس کو پیش کرتی ہے، اور یہ جو سائنس فکشن سے متاثر ہو کے ڈیزائن اور تعمیر میں جدت لانے کے لیے اس کو ڈیزائن کیا گیا ہے۔ ایکویلیم تک ایک غیر معمولی سفر کے ذریعے پہنچا جا سکتا ہے، دنیا کے پہلے تیرتے میرینا سے شروع ہو کر، اور اس کے علاوہ لوگ مخصوص کشتی پر سوار ہوں گے جو زیر زمین پانی کی نہر سے گزرے گی۔ جنوبی کورین کمپنی ہنڈائی نے لاس ویگس امریکہ میں کنزیومر الیکٹرانکس شو میں شرکت کے دوران اپنی SA2 ایئر ٹیکسی کے نئے اپڈیٹڈ ورژن کی نمائش کی ہے۔ ہنڈائی کی ایئر ٹیکسی مکمل طور پر جو برقی عمودی ٹیک آف اور لینڈنگ ہیلی کاپٹر کی شکل میں ظاہر ہوتی ہے۔ یہ کمپنی کی جانب سے 2020 میں لانچ کیے گئے پچھلے ورژن کا اپڈیٹڈ ورژن ہے۔ ہنڈائی کا کہنا ہے کہ نئی اڑنے والی ٹیکسی شہری علاقوں کے روزانہ ٹرانسپورٹ کے بحرانوں کا حل ہوگی، کیونکہ یہ کسی بھی شخص کو پوائنٹ A سے پوائنٹ B تک بہت زیادہ تیزی سے لے جا سکتی ہے بنسبت اگر وہ کار یا بس میں سفر کر رہا ہو۔ نئی اڑنے والی ٹیکسی کی رفتار 120 میل فی گھنٹہ ہے اور اسے 25 سے 40 میل تک کے مختصر سفر کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے۔ سعودی عرب ورلڈ اکنامک فورم میں شرکت کرے گا۔ سعودی عرب جو ہے ڈیوس میں ورلڈ اکنامک فورم میں شرکت کرے گا، جو 15 سے 19 جنوری تک جاری رہے گا۔ وفد کی قیادت وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان کریں گے۔ SP کے مطابق سعودی وفد امریکہ میں تعینات سفیر شہزادی ریما بنت بندر، وزیر تجارت ڈاکٹر ماجد الکسبی اور وزیر مملکت برائے امور خارجہ اور رکن کابینہ جو ہے اور ماحولیاتی امور کے ایلچی عادل جبیر شامل ہیں۔ سعودی عرب میں جو ہے بدوی مارکیٹ، جس کی شان و شوکت ایک صدی بعد بھی زندہ ہے۔ سعودی عرب کے تاریخی شہر کی جو ہے بدوی مارکیٹ کا شمار سعودی عرب کے قدیم ترین بازاروں میں ہوتا ہے۔ یہ مارکیٹ آج سے 100 سال پہلے بھی کسٹمرز کی توجہ کی مرکز تھی اور آج بھی اسی طرح یہاں پر گہما گہمی برقرار ہے۔ بدوی مارکیٹ میں ویسے تو ہر قسم کی دکانیں موجود ہیں، مگر بازار میں ملبوسات، بالخصوص لیڈیز گارمنٹ، خواتین کے روایتی ملبوسات، جو خوشبوئیں، ہیئر کینڈی اور اس کے علاوہ برقعے اور اس کے علاوہ کئی دوسری مصنوعات بھی فروخت کی جاتی ہیں۔ ملبوسات کے حوالے سے یہ مارکیٹ سعودی عرب کے مغربی علاقوں کی سب سے مشہور اور بڑی مارکیٹ ہے۔
हम बात करेंगे आज के रियल रेट के बारे में। पाकिस्तान के लिए आज फॉरी बैंक दे रहा है 74 रुपये 55 पैसे, एसटीसी पे दे रहा है 74 रुपये 62 पैसे, तहवील अराजी दे रहा है 74 रुपये 65 पैसे, वेस्टर्न यूनियन दे रहा है 74 रुपये 70 पैसे, मनीग्राम दे रहा है 74 रुपये 58 पैसे, टेली मनी दे रहा है 74 रुपये और 64 पैसे। इंडिया के लिए फॉरी बैंक दे रहा है 21 रुपये 82 पैसे, एसटीसी पे 21 रुपये 80 पैसे, तहवील अराजी 21 रुपये 72 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 21 रुपये 86 पैसे, मनीग्राम 21 रुपये 72 पैसे, इंजाज बैंक 21 रुपये और 70 पैसे दे रहा है। ये था हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। मज़ीद और अहम खबरों के लिए आप हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देखिएगा। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।